अगर आप बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी खरीदने या सरमायाकारी करने के बारे में सोच रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी खरीदते वक्त सिर्फ ये देखना काफ़ी नहीं कि कौन सा प्लाट सस्ता है या कौन सा प्रोजेक्ट ज़्यादा मशहूर है। असल सवाल ये है कि आपके पैसे के लिए सही प्रॉपर्टी कौन सी है। मैं फैसल बलोच हूँ और आज मैं आपको इस्लामाबाद की प्रॉपर्टी के बारे में कुछ बुनियादी और ज़रूरी मालूमात देना चाहता हूँ। देखें, इस्लामाबाद की प्रॉपर्टी की मार्केट काफ़ी बड़ी है। यहाँ पुराने और कायमशुदा सेक्टर भी हैं, नए डेवलप होते हुए इलाके भी हैं, हाउसिंग सोसाइटियाँ भी हैं, अपार्टमेंट्स भी हैं, कमर्शियल प्रॉपर्टी भी है और मुख्तलिफ बजट में प्लाट्स भी मौजूद होते हैं। लेकिन हर प्रॉपर्टी हर सरमायाकारी के लिए सही नहीं होती। इसलिए सबसे पहले आपको ये फैसला करना चाहिए कि आप प्रॉपर्टी क्यों खरीद रहे हो। क्या इस्लामाबाद में अपना घर बनाना चाहते हैं? क्या आप एक अपार्टमेंट खरीदना चाहते हैं जिससे आपको किराया मिलता रहे? क्या आप प्लाट खरीद कर कुछ साल के लिए रखना चाहते हैं? या आप ऐसी कमर्शियल प्रॉपर्टी चाहते हैं जहां से मुस्तकबिल में अच्छी आमदनी की उम्मीद हो? ये फैसला बहुत अहम है क्योंकि आपका मकसद जो है वो तब्दील होगा ना, तो प्रॉपर्टी का इंतखाब भी तब्दील होगा। मिसाल के तौर पर इस्लामाबाद के तमाम कायमशुदा सेक्टर्स जैसे F6 हुआ, F7 हुआ, F10 हुआ, F11 हुआ, G11 हुआ, इनकी मार्केट एक अलग नौइयत की है। यहाँ हर प्रॉपर्टी की कीमत जो है वो ज़्यादा हो सकती है, लेकिन पहले से आबाद यहाँ पे मार्केट मौजूद है और हर प्रॉपर्टी की खरीद व फरोख्त का एक रिकॉर्ड मौजूद होता है। दूसरी तरफ इस्लामाबाद के नए और डेवलप होते हुए इलाकों में आपको मुख्तलिफ बजट में बहुत से ऑप्शन मिल सकते हैं और बाज़ जगहों पर मुस्तकबिल में कीमत बढ़ने की गुंजाइश भी हो सकती है। लेकिन यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, जहाँ मुस्तकबिल का फ़ायदा ज़्यादा दिखाया जा रहा हो वहाँ तहकीक भी ज़्यादा करें। सिर्फ किसी के ये कहने पर कि ये इलाका बहुत ऊपर जाने वाला है, सरमायाकारी हरगिज़ ना करें। खुद सवाल करें, ये जगह कानूनी तौर पर क्लियर है या नहीं और डेवलपमेंट की मौजूदा सूरत हाल क्या है, रसाई कैसी है, इस आसपास जो है कितनी आबादी है, ज़रूरी सहूलियात मौजूद हैं या नहीं हैं। और एक और अहम बहुत सवाल है, अगर कल मुझे ये प्रॉपर्टी फरोख्त करनी पड़ जाए तो उसे खरीदने का कौन खरीदार होगा? ये सवाल मैं हर सरमायाकार को पूछने का मशवरा देता हूँ, क्योंकि प्रॉपर्टी सिर्फ खरीदना अहम नहीं होता, ज़रूरत के वक्त उसे मुनासिब कीमत पर फरोख्त करना भी अहम होता है। इसी तरह अगर आप इस्लामाबाद में अपार्टमेंट खरीद रहे हैं तो सिर्फ खूबसूरत बिल्डिंग, मॉडल अपार्टमेंट या इश्तिहार देख कर फैसला ना करें। सबसे पहले बिल्डर का साबिका रिकॉर्ड देखें, प्रोजेक्ट की कानूनी हैसियत जो है वो चेक करें, कब्ज़े का वक्त वो मालूम करें, कब्ज़ा कब मिलेगा, मेंटेनेंस के अखराजात को समझें, इस इलाके में हकीकी किराया कितना चल रहा है ये मालूम कर लें और ये भी देखें कि मुस्तकबिल में इस अपार्टमेंट की दोबारा फरोख्त जो है वो कितनी आसान होगी।
ایک اور اہم بات، صرف ایک شخص سے ریٹ نہ لیں، مارکیٹ میں 2 یا 3 مختلف ذرائع سے قیمت معلوم کر لیں۔ اس کے بعد اصل خرید و فروخت کے ریٹ کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ بعض اوقات جو قیمت آپ کو اشتہار میں نظر آتی ہے اور جس قیمت پر اصل ڈیل ہوتی ہے، ان دونوں میں فرق ہوتا ہے۔ خاص طور پر میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے سرمایہ کاروں سے ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا، اگر آپ اسلام آباد کی مارکیٹ سے واقف نہیں ہیں تو جلد بازی میں فیصلہ نہ کریں۔ آپ کے آس پاس اگر آپ کے پاس 1 کروڑ روپیہ ہو یا 3 کروڑ ہو یا اس سے زیادہ بجٹ ہو، صرف بجٹ ہونا کافی نہیں ہے، صحیح جگہ پر صحیح وقت پر صحیح پراپرٹی خریدنا زیادہ اہم ہے۔ پہلے مارکیٹ کو سمجھیں، مختلف علاقوں کا موازنہ کریں، فائدہ بھی دیکھیں اور رسک بھی دیکھیں، کاغذات کی تصدیق کریں اور اس کے بعد اپنی سرمایہ کاری کا فیصلہ کریں۔ میں اسلام آباد میں موجود اور ہماری کوشش یہی ہے کہ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے جو دوست اسلام آباد میں پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، انہیں صرف پراپرٹی نہ دکھائی جائے بلکہ مارکیٹ بھی سمجھائی جائے۔ ضروری نہیں کہ ہم آپ کو صرف وہی پراپرٹی بتائیں جو ہمارے پاس فروخت کے لیے موجود ہو۔ آپ اپنا بجٹ ہمیں بتائیں، اپنا مقصد بتائیں اور یہ بتائیں کہ آپ کتنے عرصے کے لیے سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے سامنے مختلف آپشنز رکھیں اور جہاں ممکن ہو ان کے فائدے بھی بتائیں، نقصانات بھی بتائیں، تاکہ فیصلہ آپ معلومات کی بنیاد پر کریں، کیونکہ آخر میں فیصلہ آپ کا ہے اور فیصلہ بھی آپ کا ہونا چاہیے۔ ہماری ذمہ داری آپ کو صحیح معلومات، صحیح مارکیٹ جو ہیں گائیڈنس اور پراپرٹی خریدنے کے پورے عمل میں رہنمائی فراہم کرنا ہے۔ اگر آپ بلوچستان میں ہیں یا پاکستان کے کسی دوسرے شہر میں ہیں یا بیرون ملک مقیم ہیں اور اسلام آباد میں گھر یا پلاٹ یا اپارٹمنٹ یا کمرشل پراپرٹی کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ورکنگ کر رہے ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ضروری نہیں کہ آپ ابھی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ صرف اسلام آباد کی مارکیٹ کو سمجھنا چاہتے ہیں تب بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ پہلے معلومات حاصل کریں، پہلے مارکیٹ کو سمجھیں، مختلف آپشنز کا موازنہ کریں اور اس کے بعد اپنی محنت کی کمائی سوچ سمجھ کر سرمایہ کاری میں لگائیں۔ میں فیصل بلوچ ہوں اور انشاءاللہ آنے والے ویڈیوز میں اسلام آباد کے ہم مختلف سیکٹرز جو ہیں وہ فلیٹس، گھروں یا اپارٹمنٹس، کمرشل پراپرٹی اور مختلف سرمایہ کاری کے آپشن کے بارے میں آپ کے ساتھ معلومات شیئر کرتا رہوں گا۔ اگر آپ اسلام آباد کی پراپرٹی کے حوالے سے آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ ہم سے رابطہ کریں۔ آپ کا سوال ہماری اگلی ویڈیو کا موضوع بن سکتا ہے۔ اللہ حافظ۔